कोरोना को शिकस्त देने का आज़म। बहावलपुर में 1200 मरीज कोरोना को शिकस्त देकर घरों को रवाना। सिर्फ 10 मरीज आइसोलेशन वार्ड में जेरे इलाज। शहरी लॉकडाउन के साथ महंगाई का अफरीत झेलने पर भी मजबूर। रमजान बाजार ना लगे, मुनाफाखोरों की मौजें लग गईं। जनूबी पंजाब में फलों, सब्जियों और दीगर अशिया खुरनोश की कीमतों में हो शुबा इजाफा। रोजादारों का सहरो अफ्तार का एहतमाम भी मुश्किल हो गया। मुल्तान में सब्जियों और फलों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। खजूर, लीमू, केला और अफ्तारी का सामान आवाम की पहुंच से दूर हो गया। लीमू 450 से 500 रुपए, जबकि प्याज, टमाटर की कीमतों में भी इजाफा। लहसुन और अदरक की कीमतें 320 से भी तजावुज कर गईं। कबीरवाला, मिंचनाबाद और कहरोड़ पक्का में भी महंगाई बेलगाम। मुनाफाखोर फलों और सब्जियों की मनमानी कीमत वसूल करने लगे। शहरियों का कहना है कि अवाम को मुनाफाखोरों के रहमो करम पर छोड़ दिया गया है। रमजान बाजार भी नहीं लगाए गए। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स भी नजर नहीं आ रहे। पहले गोश्त और अब दालें भी आम शहरी की पहुंच से दूर। दालों की बढ़ती हुई कीमतों ने कर दिया अवाम को परेशान। मूंग 300, दाल चना 140, मसूर 140 और दाल माश 240 रुपए फी किलो में दस्तयाब। शहरी कहते हैं चिकन और गोश्त की कीमतें पहले ही पहुंच से बाहर थी, अब दालों की कीमतों ने भी आसमान छू लिया है। असिस्टेंट कमिश्नर लिया नियाज अहमद का सब्जी मंडी का दौरा। सब्जियों और फलों के नर्ख चेक किए और अपनी निगरानी में बोली भी कराई। मार्केट कमेटी और ताजरान की एसी को ब्रीफिंग। उधर असिस्टेंट कमिश्नर करोड़ आसिफ इकबाल ने गिराह फरोशों से सख्ती से निपटने का इंदिया दे दिया। मार्केट कमेटी फतेहपुर का दौरा करके अपनी निगरानी में फलों और सब्जियों की बोली कराई। डिप्टी कमिश्नर आमिर खट्टक की हिदायत पर सब रजिस्ट्रार कामरान बुखारी का सब्जी मंडी का दौरा। सब्जी और फलों की बोली का मुआयना किया। सब रजिस्ट्रार का डिसइंफेक्शन टनल की लोकेशन पर एतराज। सब्जी मंडी के दौरे की रिपोर्ट डिप्टी कमिश्नर को पेश। मुल्तान, रहीमिया खान, डेरा गाजी खान और जहानिया में मुर्गी की कीमतों को पर लग गए। मुल्तान में सरकारी कीमत 220 रुपए फी किलो मुकर्रर। दुकानदार 30 रुपए ज्यादा लेकर 250 रुपए फी किलो में फरोख्त करने लगे। रहीमिया खान, डेरा गाजी खान में मुर्गी के गोश्त में 20 रुपए फी किलो इजाफा। शहरियों का मुतालिका इदारों से कीमतों को कंट्रोल करने का मुतालबा। बक्खर में एसी भक्कर तलहा सईद की जेर सदारत खुसूसी इजलास। अंजुमन ताजरान, प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट और पुलिस अफसरान की शिरकत। महंगाई के जिन को काबू करने और लॉकडाउन के नफाज को यकीनी बनाने के अमूर पर बातचीत। एसी तलहा सईद की तरावीह के दौरान एसओपीज पर अमल दरामद को यकीनी बनाने की हिदायत। मुल्तान के सरकारी अस्पतालों के लिए अच्छी खबर। सीईओ हेल्थ डॉक्टर सलीम अकबर लगारी ने चार्ज संभालते ही मुल्तान के तमाम सरकारी अस्पतालों के फाइनेंशियल पावर मुतल्लिका हेड्स को सौंप दी। डीएचक्यू अस्पताल, टीएचक्यू अस्पताल, टाउन्स अस्पताल और आरएसी के हेड्स अस्पतालों में सामान की खरीदारी खुद कर सकेंगे। मुल्तान में लॉकडाउन के 40वें रोज भी बाजार और सड़कों पर सन्नाटा। दुकानों को ताले। अहम मार्केट समेत तमाम बड़े कारोबारी मराकज बंद। गोश्त, फल, सब्जियों और अशिया जरूरिया की कुछ दुकानें जुज़वी तौर पर खुली हैं। शहरी अपने कारोबार का पहिया दोबारा चलता हुआ देखने के लिए बेताब। उच्च शरीफ में ताजरों के सब्र का पैमाना लबरेज। 1.5 माह से जारी लॉकडाउन के खिलाफ सड़कों पर निकल आए। जनरल सेक्रेटरी मरकजी अंजुमन ताजरान उच्च शरीफ उमर खुर्शीद की क़यादत में एहतजाज। अलामती खुदकुशी और जनाजा निकाल कर हुकूमत से कारोबार खोलने का मुतालबा कर दिया। दुनियापुर में लॉकडाउन जारी। 1.5 माह से ज्यादा का अरसा बीतने पर मकामी दुकानदार परेशान। दुकानदारों का कहना है 2 माह का किराया अपनी जेब से अदा कर चुके हैं। मुलाजमों को तनख्वाहों और घरेलू अखराजात ने कमर तोड़ कर रख दी है। माह रमजान में यूटिलिटी स्टोर्स खुलने का दुरानिया बढ़ने पर शहरी खुश। बड़ी तादाद यूटिलिटी स्टोर्स पर रमजान रिलीफ पैकेज से मुस्तफीद होने पहुंच गई। रीजनल मैनेजर यूटिलिटी स्टोर सज्जाद हुसैन का कहना है कि यूटिलिटी स्टोर्स खोलने का दुरानिया सुबह 9 से रात 8 बजे तक करने का मकसद अवाम को सहूलत फराहम करना है।
چیئرمین مجلس علماء پاکستان اور آزاد ویلفیئر فاؤنڈیشن خطیب بادشاہی مسجد مولانا عبدالخبیر آزاد کی کبیر والا آمد مسجد سعید میں لاک ڈاؤن سے متاثر غریب افراد میں رمضان راشن پیک تقسیم کیا۔ مولانا عبدالخبیر آزاد کہتے ہیں راشن کی تقسیم کا سلسلہ عید تک جاری رہے گا۔ رشید آباد ملتان میں کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے مخیر حضرات کی جانب سے ماسک کی مفت تقسیم، راہ چلتے شہریوں کے ہاتھ بھی سینیٹائزر کروائے گئے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس کے خلاف جنگ میں سب کو اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ یونین کونسل ختم کرنے پر مسلم لیگ نون ملتان کی جانب سے حکومت پر تنقید، رہنما نون لیگ عامر منظور کہتے ہیں 1.5 ماہ ہو چکا ہے، ٹائیگر فورس کا کچھ پتہ نہیں، عوام بھوکی مر رہی ہے، حکومت فی الفور بلدیاتی ادارے بحال کرے۔ راجن پور میں وزیر لائف اسٹاک اور ڈیری ڈیولپمنٹ حسنین بہادر دریشہ کی زیر صدارت اجلاس، ڈپٹی کمشنر ذوالفقار علی، سی ای او ہیلتھ محبت علی سمیت دیگر ضلعی افسران کی شرکت۔ کورونا وائرس اقدامات، گندم خریداری مہم، انسداد ٹڈی دل آپریشن اور مہنگائی کے حوالے سے بریفنگ۔ بارشوں اور یالہ باری سے تحصیل چوبارہ میں کروڑوں روپے کی چنا کی فصل تباہ، ہزاروں ایکڑ پر کاشت چنے کی فصل کاٹنے کے قابل بھی نہ رہی، کاشتکار بھاری نقصان سے دوچار۔ کاشتکاروں کا پنجاب حکومت سے چوبارہ کو آفت زدہ قرار دینے اور بلا سود قرضے فراہم کرنے کا مطالبہ۔ لیا کی تحصیل چوبارہ میں یالہ باری سے گندم اور چنے کی فصل متاثر ہونے کا معاملہ، ممبران اسمبلی کی چپ اور امداد نہ ہونے پر کاشتکار سراپا احتجاج۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ ہماری فصلیں تباہ ہو گئی مگر ممبران اسمبلی نے حال تک نہ پوچھا، ہمارا نقصان پورا نہ ہوا تو سڑکیں بلاک کر کے احتجاج کریں گے۔ بہاولپور میں گندم سینٹرز پر کاشتکاروں کو باردانہ دینے اور گندم کی واپسی کا سلسلہ جاری، ریلوے گندم سینٹر کے 9000 میٹرک ٹن کے ٹارگٹ میں سے 64% گندم کا ہدف حاصل کر لیا گیا۔ گندم سینٹرز پر کاشتکاروں کا فراہم کردہ سہولیات پر اظہار اطمینان۔ محکمہ خوراک پنجاب کی گندم کی اسمگلنگ اور ذخیرہ اندوزی کے خلاف سخت کارروائیاں، مقدمات درج۔ ضلعی انتظامیہ کے ملتان، چنیوٹ، پپلاں، صادق آباد کے علاقوں میں بڑی کارروائی، گندم کی بوریاں قبضے میں لے لی گئیں۔ سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان کہتے ہیں کسی کو گندم کی ذخیرہ اندوزی کی اجازت نہیں دے سکتے۔ میپکو نے ایس ڈی او عبدالرحمان کو نوکری سے برخاست کر دیا، 1 سالانہ انکریمنٹ روکنے کے بھی احکامات۔ میپکو سیکنڈ سب ڈویژن جہانیہ میں تعیناتی کے دوران کیس میں الزامات ثابت ہونے پر برخاستگی کی گئی۔ صادق آباد میں ایس ایچ او صدر کی ایمانداری کے چرچے، دوران گشت سڑک کنارے پلاسٹک بیگ میں 7 لاکھ رقم ملی، ایس ایچ او نے سوشل میڈیا پر میسج کر کے اصل مالک کو ڈھونڈ لیا، درست نشانی بتانے پر رقم وسیم ریاض نامی شخص کے حوالے کر دی۔ رحیم یا خان کے نواحی علاقے رکن پور میں زمین کا تنازع، مقامی باصر وڈیرے کا محنت کش خاندان پر تشدد، متاثرہ خاندان انصاف نہ ملنے پر ٹاؤن ہال کے باہر سراپا احتجاج۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ باصر وڈیرے نے تشدد کا نشانہ بنا کر گھر سے نکال دیا ہے، در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، ڈی پی او انصاف فراہم کریں۔ باصر افراد زرعی اراضی چھینا چاہتے ہیں، 9 بیگھہ زرعی اراضی پر قبضہ ہونے سے روکا جائے۔ لودھا چک نمبر 43 ایم کی بزرگ خاتون کی اعلیٰ حکام سے تحفظ کی اپیل۔ شریفہ بی بی نے الزام عائد کیا ہے کہ مقامی پولیس نے باصر افراد سے ساز باز کی ہوئی ہے، 4 روز قبل اس پر بھی تشدد کیا گیا۔ ملتان تھانہ شاہ رکن عالم کی حدود سبزی منڈی میں دن دہاڑے ڈکیتی، مسلح ڈاکوں کی ٹھیکیدار پر فائرنگ، نقدی لوٹ کر فرار ہو گئے، روہی نے واقعے کی فوٹیج حاصل کر لی، تاجروں کا پولیس کے خلاف احتجاج۔ ڈیرہ غازی خان میں تھانہ گدائی پولیس کی کارروائی، سنوکر جوا کھیلتے ہوئے 5 جواریوں کو گرفتار کر لیا، جوئے پر لگے 87,000 روپے بھی برآمد۔ ادھر پولیس تھانہ لوہاری گیٹ ملتان کی کارروائی، 8 ملزمان کو جوا کھیلتے ہوئے گرفتار کر لیا، 1.5 لاکھ روپے سے زائد نقدی اور 9 موبائل فونز برآمد۔ لودھرا میں صدر پولیس کا بستی شہیدہ والا اسٹیشن میں بلیئرڈ گیم پر چھاپا، 9 جواری گرفتار کر لیے، داؤ پر لگے 63,520 روپے، 10 موبائل فونز اور 4 ادر موٹر سائیکل قبضے میں لے لیے، مقدمہ درج۔
डेरा गाजी खान बार्थी में मुसाफिर डाला उलट गया, 6 अफराद जख्मी। रेस्क्यू 1112 ने जख्मियों को आरएसी बार्थी मुंतकिल कर दिया। रहीम या खान, मुल्तान और बहावलपुर में वक्फे से कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश, ठंडी हवाओं के चलने से मौसम खुशगवार हो गया। उधर डेरा गाजी खान में भी काले बादलों का राज। महकमा मौसमियात ने शाम तक बारिश की पेशगोई कर दी। मुल्तान में आज होने वाली बारिश के दौरान वासा में हाई अलर्ट जारी। तमाम सीवरेज डिस्पोजल स्टेशन डिवीजनों में हंगामी हालत का ऐलान। सीवरेज डिवीजनों के अफसरान को टीमों मशीनरी के हमरा फौरी तौर पर फील्ड में निकलने का हुक्म। हंगामी बुनियादों पर बारिश का पानी निकालने की हिदायत। इमाम बारगाह दौलत गेट मुल्तान में सीनियर कानूनदान और साबिक जस्टिस नासिर हुसैन हैदरी की नमाज जनाजा अदा। अलामा सैयद अलमदार हसन नकवी ने नमाज जनाजा पढ़ाई। वक्ला बरादरी समेत मुख्तलिफ शोबा जिंदगी से लोगों की बड़ी तादाद शरीक। और खानेवाल से ताल्लुक रखने वाले पाक फौज के शहीद हवलदार अब्दुल गफ्फार की आज 8वीं बरसी। शहीद के अहले खाना को कहते हैं उनके सर फखर से बुलंद है। शहीद हवलदार ने 2012 में गिलगित में जाम शहादत नोश किया।